बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल से इस पार्टी ने क्या खोया क्या पाया, उसके आफ्टरमैथ्स पे बहुत सारी डिस्कशन हो रही है। एक तरफ पूरी जमात मुतजाद बयानात की वजह से मजीद कश्मकश में नजर आती है, दूसरी तरफ फाइनल कॉल के बाद जो सियासी फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होना चाहिए था उसकी जगह इस जमात को बहुत नुकसान होता हुआ दिखाई देता है। पार्टी मजीद तकसीम है, पार्टी के अंदर भी क़यादत पर बहुत सवालात हैं, बहुत तनकीद है, और पार्टी के बाहर से कारकुनान की जानिब से भी बहुत तनकीद और बहुत सवालात हैं। एक तरफ कितने लोग जहाँ बहक हुए इस पर मुतजाद बयानात हैं, एग्जैजरेटेड नंबर है, कुछ लोग तो 200 से ज़ायद की बात कर रहे हैं। तो एक तरफ तो ये एहतजाज में जो कैजुअलिटी का नंबर है और बहुत अनफॉर्चुनेट है, जो तशद्दुद हुआ दोनों जानिब से, अगर मुंतशिर होते हुए किसी की जान गई है वो भी अफसोसनाक है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की गई हैं, जिस तरीके से रेंजर्स के एहलकार जहाँ भाग हुए, वो भी बहुत अफसोसनाक है। सलमान अकरम राजा साहब ने जनाब जो दावा किया वो 20 अफराद के जहाँ भाग होने का है। सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने तो 278 कारकुनान के जहाँ भाग होने की खुदा न खास्ता बात कर दी। इसी तरीके से आज अगर हम बात करें BBC की जो रिपोर्ट आई है उसमें 5 का वो फिगर देते हैं। आज शेख वकास अकरम ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें वो 13 का फिगर दे रहे हैं। कल रात को रऊफ़ हसन साहब जियो पर 11 का फिगर दे रहे थे। तो ये जो मुतज़ाद बयानात हैं उसकी वजह से इस मुआशरे में बेचैनी बढ़ रही है, सोशल मीडिया पर नफरत बढ़ रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका एहसास है या नहीं, ये एक बड़ा अहम सवाल है। दूसरी तरफ उमर अयूब साहब ने, जो कि अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में, उन्होंने जुडिशल इंक्वायरी कराने का मुतालबा किया है। डी चौक पर उस दिन जो कुछ हुआ, सीनियर क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक दूसरे पर मुसलसल इल्ज़ाम तराशी कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक गिरोह तमाम नाकामी की वजह बुशरा बीबी को करार दे रहा है, और वो ये समझते हैं कि डी चौक की तरफ तेज़ी से बढ़ने का जो प्लान था वो बुशरा बीबी का था, और पार्टी की जो असल हिकमत अमली थी वो आहिस्ता चलने की थी और ब्लू एरिया में रुकने की थी, कुलसूम हॉस्पिटल के सामने। जो दूसरा गिरोह है वो समझता है कि अगर बाकी क़यादत भी बुशरा बीबी के हमरा डी चौक तक पहुंच जाती तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस फाइनल कॉल में नाकामी का सामना ना करना पड़ता। ये भी ज़राए दावा कर रहे हैं कि बुशरा बीबी बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब की क़यादत को बुज़दिल और डरपोक और गद्दार करार दे रही हैं, और उन्होंने बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल की है। कल खैबर पख्तूनख्वा में एक जो इजलास था उसके दौरान, जिसके बाद सलमान अकरम राजा साहब ने सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है, और साहबजादा हामिद रज़ा ने भी खुद को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी से अलग कर दिया है। बुशरा बीबी की अपनी मुश्किलात में भी इजाफा हो रहा है, वो इस पूरी कंट्रोवर्सी का मरकज़ और महवर बन गई हैं। आज फैसल वादा साहब ने, जिन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ी थी और सेनेटर हैं इस वक्त, उन्होंने बुशरा बीबी को इमरान खान साहब की जान के लिए खतरा करार दे दिया है। नैब 190 मिलियन पाउंड केस में बार बार बुशरा बीबी की गिरफ्तारी की कोशिशें कर रहा है, और वो शायद दोबारा जल्दी गिरफ्तार हो सकती हैं, ज़रा ये भी दावा करते हैं। और बुशरा बीबी की अपनी बहन ने भी एक नई कंट्रोवर्सी, एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया। उन्होंने कहा कि मेरी बहन को खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने यरगुमाल बना रखा है। ये सारा मामला किस तरफ जाएगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने फिर फितना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा ये सियासी जमात नहीं है, हुकूमत के पास इस सारे मसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली से निमटने का क्या जवाब है, क्या रास्ता है, ये हुकूमत से पूछेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस फाइनल कॉल के बाद के आफ्टरमैथ से कैसे बाहर निकलेगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से पूछेंगे। खैबर पख्तूनख्वा जिसमें दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ मुसलसल सर उठा रही हैं, वहाँ पर गवर्नर राज लगने की बातें भी बार बार होती हैं, और आज गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने यह कहा है कि वो सूबे के मसाइल और बिलखुसूस दहशतगर्दी के हवाले से APC बुलाने पर गौर कर रहे हैं। ये तमाम मसाइल रखेंगे जनाब सामने। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, जो कि सीनियर सियासतदान हैं, दानिश्वर हैं, कॉलम निगार हैं, बहुत सारे इनके तारुफ में। बहुत शुक्रिया सिद्दीकी साहब, आपने हमें वक्त दिया। इस वक्त जो इशूज़ पाकिस्तान की हुकूमत के सामने हैं उसमें बहुत बड़े बड़े दावे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिसमें वो लाशों की तादाद पे बहुत ज़्यादा सियासत भी कर रहे हैं। आज भी उनके अपोजिशन लीडर ने इस बात का मुतालबा किया है कि जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। जो डी चौक में तशद्दुद हुआ, कुछ लोग 200 से ऊपर अमवात का दावा करते हैं, कुछ 20 कह रहे हैं, कुछ 12 कह रहे हैं। कैसे आप इस सारी चीज़ को देखते हैं? हुकूमत के पास क्या जवाब है सारी सिचुएशन का? देखिए, PTI की जो पूरी तारीख है वो एक ऐसी फैक्ट्री के तौर पे काम करती है
जो बयानिया साजी करती है और वो बयानिया जो है उसे पेनिट्रेट करती है अपनी जो मुख्तलिफ उसके तरीक़ा कार हैं, सोशल मीडिया है, जलसे हैं, जुलूस हैं, और वो इस तरह से पेनिट्रेट करती है दिलों के अंदर, दिमागों के अंदर, सोचों के अंदर, कि वो झूठ जो है वो सच दिखाई देने लगता है। अब जो लाशों की बात आपने की है, ये कोई दूर दराज पारा चनार या उससे भी आगे किसी इलाके में नहीं हुआ है, इस्लामाबाद है। इस्लामाबाद में एक सबसे बड़ी शाहराह के ऊपर ये वाक़यात हुए हैं, यहाँ वो आए हुए हैं। कोई लाश गिरते, कोई आप सैकड़ों की तादाद में आप जर्नलिस्ट थे, मेरा ख्याल है आप खुद भी वहाँ थी, कोई लाश गिरते किसी ने देखी हो, कोई मूवी बनी हो, कोई वीडियो किसी ने बना ली हो, उनके अपने लोग इस काम में बड़े होशियार हैं, आप जालसाजी करके जो मर्जी ये करते रहें। तो कोई कहता है 2 गिरी हैं, कोई कहता है जी 12 गिरी हैं, कोई कहता है जी 278 गिरी हैं, कोई कहता है जी 150 गिरी हैं, जो जिसके मुंह में आता है हस्बे तौफीक, हस्बे इस्तिताअत वो उनके नंबर बना रहा है। बीबीसी ने पूरी एक रिसर्च तहकीकी रिपोर्ट दी है और वो कहते हैं जी कि 4 या 5 लाशें ऐसी आई हैं, और ये भी देखना है कि वो लाशें क्या वाकई वहाँ गिरी थी या कहीं किसी और वजह से वो लोग मरे हैं या क्या। एनी हाउ, तो ये मुबालगा आमेज़ी है। ये स्टेट के ख़िलाफ़ जो जत्था लेके वहाँ से आए हैं, लश्कर लेके आए हैं, मुझे तो 77 ईयर्स की जो हिस्ट्री है पाकिस्तान की, बड़ी राइवलरीज रही हैं। कभी पीटीआई पीपल्स पार्टी की हुकूमत है सेंटर में, वफाक में, पीएमएलएन की हुकूमत है सूबे में, कभी नून की हुकूमत है वफाक में, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। कभी ऐसी चढ़ाई नहीं हुई, राइवलरीज थी, इख्तलाफ राय था और बड़ा शदीद किस्म का भी था, तलखियाँ थी। ये रिवायत इन्होंने डाली है कि एक सूबा अपनी पूरी कुव्वत के साथ उसका चीफ एग्जीक्यूटिव पुलिस को हमरा लेके, एहलकारों को हमरा लेके, हथियारों को हमरा लेके, आंसू गैस के शेल हमरा लेके इस्लामाबाद की दहलीज पे आता है, हमला करता है। ये बाकायदा हमला है। तो मैं जो बार बार कहता हूँ कि इसकी जो 2014 से तारीख चली आ रही है, 2014 में जो इन्होंने पीटीवी पे हमला किया, कब्ज़ा किया, वज़ीर आज़म हाउस के दहलीज तक जा पहुँचे, पार्लियामेंट पे हमला किया, लोगों से कहा जी कि आप टैक्स ना दें, लोगों से कहा कि हुंडी के ज़रिए रकम भेजें, अपने बिजली के बिल जलाए। ये बगावत है। उस वक्त से लेके आज तक इन्होंने बागियाना रविश अपनाई है और स्टेट के ख़िलाफ़ लाकानूनियत की है। किसी पॉलिटिकल पार्टी, दुनिया की कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसा नहीं करती, और अगर कोई जत्था ऐसा करता है तो स्टेट को तय करना पड़ेगा कि क्या ये पॉलिटिकल पार्टी है, क्या वाकई ये पॉलिटिकल पार्टी की जो वैल्यूज़ होती हैं, जो कवानीन हैं, जो ज़ाब्ते हैं, उस पर पूरा उतरती है। तो ये तय करना पड़ेगा। मैं बार बार जो कहता हूँ कि ये पॉलिटिकल पार्टी के दायरे से निकल चुकी है। ये नहीं है कि आप झंडा तो उठाएं पॉलिटिकल पार्टी का और काम वो करें जो दहशतगर्द करते। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब, ज़ाहिर है जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं, जितने आप लाकानूनियत की मिसालें दे रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और आप कहते हैं वो सियासी जमात भी नहीं है और हुकूमत एक दफ़ा बात की थी उन पर पाबंदी की, लेकिन उस पर कोई अमल दरामद भी नहीं हुआ। 9 मई की बहुत बात होती है, 9 मई एक बहुत बड़ा सानिया है, लेकिन 9 मई में सजाएं नहीं दे सके आप लोग। किसकी नाकामी है जिसकी वजह से डेटरेंस नहीं है? और वो जो जत्थे जिसका आप जिक्र करते हैं वो बार बार इस्लामाबाद की तरफ आते हैं। ज़ाहिर है कानून मौजूद हैं, इसके बावजूद अगर रोकने की नाकामी है तो वो हुकूमत की, रियासत की, अदलिया की, किसकी नाकामी है? बिल्कुल, मैं तंजीला आपसे एग्री करता हूँ। ये हमारी बहुत बड़ी कोताही है और उस कोताही की कीमत हम दे रहे हैं। अब इदारों का तयन करना कि जी हुकूमत नहीं कर सकी, फ़लाँ नहीं कर सका, मेरा ख्याल है कि इसमें बुनियादी रुकावट जो बनी है वो अदलिया बनी है। अदलिया ने सबसे पहले तो ये कहा जी कि आप इनके, हालांकि ज़ाब्ते मौजूद हैं, कायदे मौजूद हैं, आर्मी एक्ट मौजूद है कि इस तरह की वारदातें करने वाले जो फ़ौजी तनसीबात पे 250 से ज़्यादा तनसीबात पे हमला करते हैं, शोधा के मज़ार जलाते हैं, कोर कमांडर का घर जलाते हैं, GHQ पे आते हैं, तो इनको आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई से रोक दिया कि जी ना करें। फिर जब इजाज़त दी तो कहा हाँ जी कर लें, लेकिन किसी का फैसला अनाउंस ना करें। अब 9 मई 2023 कितना दूर रह चुका है, 1.5 साल हो गए, 1.5 साल से ज़ायद का अरसा होने वाला है, लेकिन अदलिया ने उसका फैसला नहीं सुनाया आप तक। तो ये जो रवैया है ना, आप अपने सामने देखें, बरतानिया में देखें, आप अमेरिका में देखें, जिन्होंने कैपिटल हिल पे हमले किए या बाद में बरतानिया में फसादात हुए, उनमें कितनी तेज़ी के साथ एक्शन हुए और किस तरह छोटे छोटे जराइम पे सज़ाएँ दी हैं।
کسی نے اسپیکر کی کرسی پہ بھی پاؤں رکھا ہے تو وہ 6 سال کے لیے جیل چلا گیا ہے. تو ہمارے یہ سسٹم کی ناکامی ہے. اگر یہ کارروائی جو 9 مئی کو ہوئی اور 10 مئی 2023 کو ہوئی، اگر اس کا مئی 2023 میں ہی محاسبہ ہو جاتا تو ہمیں یہ جو کچھ اسلام آباد میں ہوا ہے 24-25 کو، یہ نہ ہوتا. لیکن ایک طرف تو ظاہر ہے سزائیں دینے میں ناکامی ہے، دوسری طرف ظاہر ہے جو ایک راستہ رہ جاتا ہے وہ انگیجمنٹ کا ہے. تو انگیجمنٹ کی طرف کیسے پاکستان تحریک انصاف کو لایا جا سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کے خمیر کے اندر انگیجمنٹ نہیں ہے، افہام و تفہیم نہیں ہے، مذاکرات نہیں ہے، مل بیٹھ کے بات کرنا نہیں ہے، مسائل کو تدبر سے سلجھانا اس کے منشور کا حصہ نہیں ہے. وہ صرف جنگ و جدل پہ یقین رکھتی ہے. اس کی پوری ہسٹری لڑائی کی ہسٹری ہے، مار کٹائی کی ہسٹری ہے، حملوں کی ہسٹری ہے، لانگ مارچوں کی ہسٹری ہے، بیٹھ کے جسے کہتے ہیں سٹنگز کی ہسٹری ہے. تو یہ ان لوگوں سے مذاکرات ہم نے بارہا کہا ہے. ابھی کل آپ نے دیکھے ہم نے کہا بات چیت کر لو بھائی، بات چیت کر لو، کہیں بیٹھنے کی جگہ طے کر لو، نہیں کرتے گے. اور پھر اب تو ان کی کمانڈ ہی کوئی نہیں ہے. ایک کمانڈ بیٹھی ہوئی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، ایک کمانڈ بیٹھی ہوئی ہے بشرا بی بی جہاں مقیم ہے پشاور کے اندر. کوئی پارٹی کی کمانڈ ہے، پارٹی کی جو ایکٹنگ چیئرمین ہے وہ دکھائی نہیں دے رہے کہ کہاں ہیں. تو یہ بہتر ہو چکا ہے قبیلہ، اس کی کس سے بات کی جائے اور کیا بات کی. لیکن عرفان صدیقی صاحب، قیادت کی بات تو اپنی جگہ، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ بیس ہے وہ تو پاکستانی ہیں. ان میں جو غصہ پیدا ہو رہا ہے، ان میں جو نفرت اور فاصلہ پیدا ہو رہا ہے، اس کا کیا جواب ہے، اس کا کیا حل ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کے پاس؟ پاکستانی ہونا بالکل بہت قابل قدر چیز ہے. پاکستانیت کا ہم احترام کرتے ہیں، لیکن جو درجنوں تنظیمیں آپ نے قلعدم قرار دے رکھی ہیں کہ وہ کام نہیں کر سکتی اس ملک کے اندر، ان کے سارے پیروکار پاکستانی ہیں. وہ پاکستانیت کے حوالے سے وہ بھی ہمارے اسی دائرے میں آتے ہیں. لیکن جب قانون، قاعدہ، آئین، ضابطہ، اخلاقیات ہر چیز کو آپ پامال کر دیں تو ظاہر ہے کہ دنیا کے تاریخ میں آپ دیکھیں فالوورز ہوتے ہیں، فالوورز سب کے ہیں. اگر آپ ان تنظیموں کو جن کا میں نام نہیں لے رہا، آپ ان کے قائدین کو لاکڑا کریں نا اسلام آباد کے اندر، تو یہ 30 یا 20 ہزار جو لے کے آئے تھے اس سے کہیں بڑے جتھے لے کے وہ آ گئے. تو فالوئنگ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. پارٹی کی لیڈرشپ کو بیہیو کرنا چاہیے، ایک سیاسی پارٹی کے طور پہ اپنا چہرہ پیش کرنا چاہیے. اپنی جو مہم جوئی کی لمبی تاریخ ہے اور بے ثمر تاریخ ہے اور رسوائی کی تاریخ ہے، اس سے ہٹ کے تائب ہو کے ایک نئے آغاز کی طرف جب تک یہ پارٹی نہیں جائے گی، اس وقت اس کی اپنی بقا بھی خطرے میں ہے اور یہ ملک کے جو معاملات ہیں ان سے بھی کھیلتی رہے گی. عرفان صدیقی صاحب کے ساتھ گفتگو جاری رہے گی. یہاں پر شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. جی ظاہر ہے ہمارے پاس بہت سارے سیاستدان جو آپ کی جماعت سے نکلے ہیں، شاید حقان عباسی جیسے لوگ، وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے اور حکومت کی ڈری ہوئی ہے، ڈرپوک ہے. اسی وجہ سے ان کو ڈی چوک تک آنے کا موقع ملا اور حکومت اپنے آپ کو جو اسٹیٹ کی رٹ ہے اس کو اسرٹ کرنے میں ناکام رہی ہے. دیکھیں، حکومتیں ہمیشہ ڈری ہوئی ہوتی ہیں. حکومتوں کو بہت سے فیکٹرز دیکھنا ہوتے ہیں. حکومتیں جتھے نہیں ہوتی، حکومتیں بے مہار نہیں ہوتی ہیں، حکومتیں لشکر کشی نہیں کرتی ہیں. حکومتیں جو ہیں وہ قاعدے، قانون، ضابطے، آئین کے جو پیرامیٹرز ہیں ان کے اندر رہ کے، اور پھر ان سب سے بڑھ کے وہ صبر و ضبط سے کام لیتی ہیں، تحمل سے کام لیتی ہیں، بردباری سے کام لیتی ہیں، معاملات کو آخری سطح پہ جا کے حل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جو کہ ہم نے کی ہے. اس کو کمزوری سمجھ لیا جائے تو یہ دوسری بات ہے جو کہ انہوں نے سمجھا، اور جب وہ ساری چیزیں ناکام ہو گئی تو ریاست نے کہا کہ نہیں، ہم کمزور نہیں ہیں. انہوں نے اعلان کیا کہ ہم کمزور نہیں ہیں، اور 26 منٹ کے اندر وہ اس طرح تحلیل ہو گئے جس طرح پتہ نہیں وہ یہاں تھے ہی نہیں کبھی. تو اس لیے ریاست جب تحمل سے کام لیتی ہے، بردباری سے کام لیتی ہے، تو اسے کمزوری نہیں سمجھنا چاہیے. موجودہ حکومت ہرگز کمزور نہیں ہے. کمزور ہوتی تو وہ 30,000 کا جتھا جو ہے وہ پہنچا تھا پارلیمنٹ ہاؤس کو جلانے کے لیے اور وزیر اعظم ہاؤس پہ حملے کرنے کے لیے. ان کے عزائم یہی تھے. لیکن اب جو پی ٹی آئی کے مطالبات ہیں وہ 26ویں آئینی ترمیم کی بات بھی کرتے ہیں. آپ کے خیال میں ایجنڈا بنیادی طور پر ہے کیا؟ کس جگہ پہ ڈیڈ لاک ہے؟ ان کا ایک ہی پوائنٹ ہے کہ جو مقدمات اب کنارے آ لگے ہیں، جن میں توشہ خانہ بھی ہے، جن میں سب سے زیادہ
190 मिलियन बिलियन है या मिलियन केस है, वो किनारे आ लगा है, जिससे भागी हुई हैं। मोहतरमा बुशरा बीबी जो हैं उसके अंदर पेश नहीं हो रही हैं। तो ये वो केस है जिसमें उनके बचने के कोई आसार नहीं है। सारा मटेरियल सबूत मौजूद है, ज़मीन के ऊपर हक़ाइक़ मौजूद है। उनसे बचने के लिए 9 मई के केसेस से बचने के लिए खान साहब रिहाई चाहते हैं। अब खान साहब की रिहाई जो है वो न हमारे बस में है, न किसी और के बस में है, कायदे कानून ज़ाब्तों के बस में है। वरना उन्हें छोड़ते हैं तो आप जो 1 लाख कैदी पड़ा हुआ है पाकिस्तान की जेलों में, छोड़ दें सबको, फिर कहें जी कि नहीं ये एक पे तो इतलाक नहीं हो सकता। तो इस एजेंडे पे वो कभी 26वीं तरमीम का नाम ले लेते हैं, कभी किसी और चीज़, कभी कहते हैं जी हमारा मैंडेट वापस दे दें, 26वीं ख़त्म हमने कर दी, मैंडेट दे के आपको तख्त शाही पे बिठा दिया, तो फिर बाकी क्या रह गया? आपने 4 साल जो हुक्मरानी की है, बादशाहत की है, उसमें से कोई एक काम बता दें ना, कोई एक काम बता दें पॉजिटिव जो आपने किया हो, ताकि हम कहें जी कि हाँ आपको दोबारा दे देते हैं, ताकि आप इसका तसलसल जारी रखें। आपने इंतकाम लिए, आपने मईशत गारत की, आपने बैरूनी दौरे गारत किए, आपने सी पैक को गारत किया, आपने महंगाई को बढ़ाया, आपने कौन सा काम आपके नामा अमाल के अंदर ऐसा कारनामा है कि आपको दोबारा ला के बैठा। एक और जो इल्ज़ाम लगता है इरफान सिद्दीकी साहब, अगर आपकी हुकूमत की बात कर ली जाए कि शायद आप लोग जिसको कुछ लोग 1 पेज कहते हैं, कुछ लोग ताबेदारी कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से हुकूमत चला रहे हैं, ये मामला आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ बड़ा मकबूल है, तो ज़ाहिर है हुकूमत के लिए ये भी तो एक मसला है सियासी तौर पर। इसको कैसे देखते हैं आप? क्या इसके ऊपर नज़र है नून लीग की? देखिए तंजीला, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मैं समझता हूँ कि शायद किसी जमहूरी कल्चर के अंदर ज़्यादा पसंदीदा नहीं होती, लेकिन ये मामलात घरों के अंदर भी होते हैं, ये मामलात दफ्तरों के अंदर भी होते हैं, ये मामलात ज़िंदगी के हर शोबे में होते हैं। हम ये समझते हैं इस वक्त पाकिस्तान जिस कैफियत से गुज़र रहा है, इसमें इस तरह की जो बातें हैं वो सिवाय रखना अंदाजी के, सिवाय तफरका डालने के, सिवाय पाकिस्तान की मईशत जो ऊपर उठ रही है उसको नलीफाई करने के लिए होती हैं। हम वज़ीर आज़म जो हैं, उनकी काबीना जो है, उनके फ़ैसले आज़ादाना फ़ैसले हैं, अवामी राय के मुताबिक फ़ैसले हैं, अवामी फ़लाह बहबूद के फ़ैसले हैं। फ़ौज अगर इन फ़ैसलों के साथ है तो फ़ौज का ये काम है, फ़ौज की ये आईनी ज़िम्मेदारी है कि वो हुकूमत वक्त के साथ रहे। फ़ौज कोई नेगेटिविटी नहीं कर रही, फ़ौज कोई ऐसा काम नहीं कर रही कि जो आइन उसको इजाज़त नहीं देता, और हुकूमत कोई ऐसा काम नहीं कर रही कि आइन से हट के कोई रियायतें दे रही हो किसी को। तो ये सवाए फ़र्ज़ी तख़य्युलाती तसव्वुराती किस्म के नारों की और कोई इसकी हकीकत नहीं है। अच्छा, एक और ज़ाहिर है जो अभी रिसेंट आप लोगों की एक महाज़राई रही पार्लियामान की और अदलिया की, नून लीग एक जमहूरी जमात है, जमहूरियत की बात आप लोग करते हैं, लेकिन ये भी इल्ज़ाम है कि अदलिया के पर काट दिए गए हैं, और जिस तरीके से कानून साजी हुई है उससे बड़ी नाराज़गी थी, बड़ा उस पर तनकीद भी हुई। तो वाकई अदलिया के पर काटने का मतलब था, मकसद मंशा यही था? हमने कोई जुडिशरी के पर नहीं काटे, लेकिन वो मैं एक छोटा सा 2-3 मिसरे आपको सुनाता हूँ कि परिंदे जब हद अफलाक से आगे निकल जाएं तो उनके पर खलाकी वसतों में समत का एहसास होकर झड़ने लगते हैं। इनका भी हाल ये हुआ है कि ये खलाकी वसतों में भटकने लगे और अपनी हदों को हद अफलाक से आगे निकल गए। इन्होंने आइनी तरामीम तक को छेड़ा, अब भी छेड़ने के लिए तुले बैठे थे, लेकिन बीच में 26वीं तरमीम आ गई। इन्होंने कानून अभी पार्लियामेंट के बतन के अंदर था, उसका अस्कात कर दिया, कहा जी कि नहीं ये कानून नहीं बना सकते। इन्होंने जो कुछ किया है, इन्होंने जो पीटीआई के बारे में फ़ैसला दिया, इन्होंने जो 61A का फ़ैसला दिया, ये कहाँ की बातें। इन्होंने डैम बनाए, इन्होंने पता नहीं क्या क्या कुछ किया, स्कूलों में छापे मारे, इन्होंने अस्पतालों का निज़ाम संभालने की कोशिश की। तो मेरा ख्याल ये है कि ये वो परिंदे थे जो हद अफलाक से आगे निकल गए हैं और इनके पर खुद बहुत जड़े हैं, हमने नहीं काटा। लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब, कुछ और मामलात हैं जिन पे ज़ाहिर बात करना बड़ा ज़रूरी है।
मतियुल्लाह जान साहब पे जिस तरह से मुकदमा बना, जिस तरह की एफआईआर काटी गई, जो सूरत हाल बनी हुई है, आप नहीं समझते कि हुकूमत के चेहरे पे ये एक धब्बा है? जिस तरह अगर ऐसे मामलात होंगे सहाफ़ियों के साथ तो ये तो कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। ये मतीउल्लाह के साथ जो हुआ है, मैं बिल्कुल इसकी तायद नहीं करता हूँ। चाहे वो जिसके कहने पे हुआ है या जिस वजह से भी हुआ है, तो ये अफसोसनाक है। मैं इसलिए नहीं कि मेरा सहाफ़ी बरादरी से ताल्लुक़ है, मैं वैसे भी समझता हूँ कि ये PMLN के लिए, उसकी हुकूमत के लिए भी बाइस फ़ख्र नहीं है। ये रिवायतें हमारी हुकूमतों में नहीं रही हैं, ये PTI की रिवायतें हैं, उन्हीं तक महदूद रहनी चाहिए। मैं तो ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। न तो ये चीज़ें किसी हुकूमत के लिए फ़ायदेमंद होती हैं, ना हमारा ओवरऑल जो एक पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक कल्चर होता है उसके लिए फ़ायदेमंद होती हैं। देखें, एक काम ऐसा जो किसी कानून के तहत या किसी कानून के दायरे में आते हुए जुर्म है, वो पार्लियामेंटेरियन करे, कोई आम आदमी करे, कोई सहाफ़ी करे, उसके तरीके हैं, कवानीन हैं, ज़ाब्ते हैं, उसके मुताबिक कार्रवाई करे। ये कि जी पकड़ लेना, कोई आइस का केस बना देना, कोई चस्ट का केस बना देना, मनशियात का केस बना देना, मैं समझता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। और इसी तरह की जो पाबंदियां हैं और इस तरह की बंदिशें हैं, उसमें जो VPN का मामला है, कभी VPN, कभी इंटरनेट, कभी हुकूमत कोई कानून लाने की कोशिश करती है, कभी रेगुलेट करने की कोशिश करती है, तो ये सारा सिलसिला क्या है? इसमें नून लीग की क्या सोच है? ये वाकई नून लीग के फैसले हैं, ये नून लीग की सोच है, या जो आप लोगों को इल्ज़ाम लगता है कि ये कहीं और से आपको ये फैसले फीड किए जाते हैं? बंदिशों के मामले पे मैं ज़्यादा इसलिए नहीं बात कर सकता कि एक तो मेरा फील्ड नहीं है, मैं समझता नहीं हूँ इन चीज़ों को। मुझे तो VPN भी आप कहेंगे तो मैं शायद नहीं जानता कि VPN क्या चीज़ है। तो ये मुतलका हमारी जो वज़ीर साहिबा हैं, उनसे कभी टाइम लें, उनसे बात करें। इरफान सिद्दीकी साहब, आखिर में मैं आपसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो एक अहम इत्तेहादी आपकी, उसके हवाले से भी पूछना चाहती हूँ। बार बार नाराज़गी हो जाती है, इंक्लूडिंग VPN। अभी आपने कहा कि आप तो इसको एक्सपर्ट नहीं हैं, लेकिन VPN की बंदिश के हवाले से भी वो कहते हैं हमें ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। तो क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ नून लीग जो है वो बार बार इस कश्मकश का शिकार हो जाती है, बार बार लगता है कि मामलात ख़राब हो रहे हैं? पीपल्स पार्टी के बड़े मजबूत डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स हैं, और पीपल्स पार्टी ने जो इस मौके पे PMLN के साथ बैठने का फ़ैसला किया है, वो उनके उसी किरदार का एक तसलसल है। वो नहीं चाहते कि मुल्क में अफरा तफरी हो, वो नहीं चाहते कि खान साहब जैसे लोगों का एजेंडा जो है वो मुल्क को निकाले अपना और फिर से किसी खाई में डाल दे। तो बाकी जो जब मखलूत हुकूमतें होती हैं या एक मुश्तरका निज़ाम चल रहा होता है, उसमें आरा होती हैं, इख्तलाफात भी होते हैं, ये जमहूरी कल्चर का हिस्सा हैं। और हम समझते हैं कि अगर बिलावल साहब के 2 बयानात से ऐसा लगा है, उस पर उनकी भी एक कमेटी बन गई है, हमारी भी एक कमेटी बन गई है, हम मिल बैठेंगे और अगर कोई ऐसी चीज़ें हैं तो वो इंशाल्लाह दूर हो जाएंगी। बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब, सीनियर सियासतदान सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब की आपने गुफ्तगू सुनी जी। शामिल करेंगे ब्रेक के बाद वापस आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे ट्यून्ड। प्रोग्राम एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतज़ाद बयानात और अंदर की कशमकशी खबरें, एक तरफ तरदीद है, दूसरी तरफ दावे हैं, ज़राए के दावे हैं, और उनके रहनुमा कुछ ओपनली बात भी कर रहे हैं। सो सिचुएशन बहुत पेचीदा है, बहुत गंभीर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी, मुल्क की सियासत के लिए भी। मरकज़ी रहनुमा रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। रऊफ साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो तज़ाद है, अनफॉर्चुनेट, एक डेथ भी अनफॉर्चुनेट है, हम रिलीजियसली भी सोशली भी ज़ाहिरी बात है इस बात पे बिलीव करते हैं, बट वाई दिस एग्जैजरेटेड नंबर, फिर इतना वापस आना, पार्टी की पॉलिसी क्या है इसमें? आज के दिन में 13 कंफर्म डेथ्स हमारे पास है, बस दैट्स इट, और कुछ नहीं। और हमें वो फिगर देनी चाहिए जिसके बारे में हमारे पास कंप्लीट डेटा मौजूद हो, और यही पार्टी की पॉलिसी भी है, और उसी के ऊपर हम चल रहे हैं। क्या खोया क्या पाया? मेरे प्रोग्राम में आज मैं जब शुरू करती इब्तदाई में मैंने हेडिंग भी यही दिया कि एक फ़ाइनल कॉल थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मज़ीद मुंतशिर नज़र आती है। जो ऑप्टिक्स है मैं उसकी बात कर रही हूँ। आपके सेक्रेटरी जनरल इस्तीफ़ा दे चुके हैं, हामिद रज़ा साहब सियासी पार्टी से अलग हो गए हैं। ख़बरें ऐसी आ रही हैं कि बुशरा बीबी वॉज अनहैप्पी, प्रैक्टिकली वो कंट्रोल में नज़र आती हैं पॉलिटिकल डिसीजंस के। बेशक आप लोग कहते हैं कि वो घरेलू खातून है, बट शी इज़ नेविगेटिंग आपकी पॉलिटिकल डिसीजन इस वक्त।
سلمان صاحب کے استعفیٰ دینے کا جو وجوہات ہیں ان میں تو میں نہیں جا سکوں گا، لیکن انہوں نے وہ پارٹی کے ساتھ ان کی ایسوسیشن جاری رہے گی. ابھی تو استعفیٰ منظور ہونا ہے یا نامنظور ہونا ہے. اس وقت تک کی جو انڈیکیشنز ہیں وہ استعفیٰ منظور نہیں ہوگا. وہ پارٹی کے ساتھ بھی اپنی ایسوسیشن جو ہے وہ اسی طرح سے جاری رکھیں گے، اور جو لیگل کمیٹی کے وہ ہیڈ ہیں وہ بھی لیگل کمیٹی کے ہیڈ رہیں گے. جہاں تک رہا صاحبزادہ صاحب کا، صاحبزادہ ہمارے اپنے ہیں اور ان کے کوئی استعفے جو ہیں وہ ریلیونٹ نہیں ہے. ہم ان کے پاس بیٹھ کے ان سے استعفے واپس لے لیں گے. وہ کہیں نہیں جا رہے، وہ مطلب جو کام کر رہے ہیں بلکہ وہ ایڈیشنل کام کا لوڈ جو ہے وہ ان کو ملے گا ان دی ڈیز. آپ نے ایک بیان دیا ہے جی، اور آپ نے کہا جی پارٹی کو آگے بڑھانے کے لیے نئی قیادت پر سوچا جا رہا ہے. مجھے پتہ نہیں کہ خبر نے ہیڈنگ کانٹیکسٹ میں دیے کہ نہیں. یہ بالکل غلط ہے. یہ کل جب میں بیٹھا ہوا تھا حامد صاحب کے پروگرام میں تو اس وقت یہ خبر آ رہی تھی جی کہ اسد کیسر صاحب کو چیئرمین بنا دیا گیا اور علی محمد خان صاحب کو سیکرٹری جنرل بنا دیا گیا. تو میں نے کہا جی کہ یہ میں نے بھی خبر یہاں دیکھی ہے، تو آئی ول گو بیک اینڈ دین چیک آن دس، تو اس کے بعد ہی میں کر سکتا ہوں. اس کو ڈسٹارٹ کیا گیا ہے انہوں نے. اچھا، یہ نہیں ہے، آپ نے ایسا کچھ نہیں، بالکل اور کوئی قیادت کی ایسا تبدیلی نہیں ہو رہی اس وقت تک تو بالکل کوئی ایسا نہیں ہے. پارٹی کی کیونکہ قیادت کی پالیسی، تبدیلی کرنا جو ہے دیکھیے وہ خان صاحب کا سول پریروگیٹو ہے. پارٹی کے اندر کی جو سچویشن ہے ظاہر ہے وہ پارٹی نے ڈٹرمن تو کرنا ہوگا تاکہ غلطیاں بار بار دہرائی نہ جائیں. اگر میں اس کو غلطی کا لفظ، آپ یو کین کریکٹ میں اگر میں اس کو غلط استعمال کر رہی ہوں، لیکن کیا بشریٰ بی بی کی جو پوزیشن ہے پولیٹیکل چیزوں کو، کیونکہ بہت سارے لوگ، ایک ایسا لگ رہا ہے، میں اپنا انالیسس دے رہی ہوں، جو خبریں آ رہی ہیں، جو لوگوں کی باتیں ہم سن رہے ہیں، ایک گروپ ہے جو ساری ناکامی کا ملبہ بشریٰ بی بی پہ ڈال رہا ہے، ایک گروپ ہے جو سمجھتا ہے کہ باقی لیڈرشپ ناکام رہی ہے اور بشریٰ بی بی جو ہے وہ اکیلی تنہا وہاں پہ پہنچ گئی. واٹ از دا سچویشن؟ آپ لوگ کی پارٹی کی سیاسی سوچ اس وقت کیا کہتی ہے؟ دو تین چیزیں آپ نے یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا. میں آپ کو بتاؤں، ایک تو یہ کہ اس وقت پارٹی جو ہے وہ ایک انٹرسپیکٹیو فیز جو ہوتی ہے، جو کہ اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھنے کا فیز ہوتا ہے کہ ہم سے غلطیاں کہاں ہوئیں، اس فیز میں سے گزر رہی ہے. ہماری بہت ساری میٹنگز ہو چکی ہیں، پولیٹیکل کمیٹی کی بھی، کور کمیٹی کی بھی، اور اس میں جو سر فہرست جو ایشو ہے وہ یہی ہے کہ جی ایک انالیسس کیا جائے کہ ہم نے کیا ٹھیک کیا، کیا غلط کیا، اور کس طریقے سے انشور کریں کہ غلطیاں جو ہیں ان کو ریپیٹ نہ ہونے دیا جائے. جہاں تک بشریٰ بی بی کا سوال ہے، دیکھیے بی بی وہ خان صاحب بسا اوقات کہہ چکے ہوئے ہیں، اور اس پوزیشن میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی آئی نہیں ہے کہ میرے خاندان کے کسی بھی فرد کا پی ٹی آئی میں کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہوگا. اور وہی ان کی بیگم صاحبہ پر بھی صادر آتا ہے، وہی ان کی بہنوں کے اوپر بھی صادر آتا ہے. اب بشریٰ بی بی جو ہے وہ ایک بیگم وائف بھی واقع ہوئی ہیں، اسی طرح سے علیمہ بی بی اور باقی بہنیں وہ بہنیں بھی ہیں. تو اس ناطے سے وائف ہونے کے ناطے اور بیگم اور بہنیں ہونے کے ناطے ان کی ایک رسپانسبلٹی بھی ہے کہ وہ موومنٹ جو کہ خان صاحب کی فریڈم کے لیے لانچ کی گئی ہے اس کا وہ ایک اپنا کردار ادا کریں. تو اس وقت جو بشریٰ بی بی کا اور علیمہ صاحبہ کا جو کردار ہے وہ اس کانٹیکس میں دیکھا جانا چاہیے، وہ پولیٹیکل کانٹیکس میں نہیں دیکھا جانا چاہیے. اب جو مجھے اندازہ ہو رہا ہے لوگوں کی گفتگو سے وہ یہ ہے کہ خان صاحب نے بھی سنجانی پہ کہہ دیا تھا کہ بیٹھ جائیں. شیخ افضل مروت نے ایک اور دعویٰ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ جہاں حالات بہت مشکل دیکھیں وہاں پہ احتجاج کے لیے بیٹھ جائیں، اس سے آگے نہ جائیں. پی ٹی آئی کی بیشتر لوگوں کی میں نے گفتگو سنی اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ طے تھا کہ ہم نے شاید کلثوم ہاسپٹل جو بلو ایریا میں ہے اسلام آباد کی جو علاقہ ہے فضل حق روڈ کے آس پاس، وہاں پہ ہم نے بس بیٹھ جانا تھا، اور اس سے آگے جو بھی ہوا وہ بشریٰ بی بی کے کہنے پہ ہوا. اب اس کے آگے جو بھی ہوا اسی کا کلائمیکس وہ وائلنس ہے، جس کا دعویٰ الزام آپ لگاتے ہیں، جو لوگوں نے دیکھا اور جس کو حکومت نگیٹ کرتی ہے. لیکن ظاہر ہے ڈیتھس ہوئی ہیں تو پھر ذمہ داری تو ظاہری بات ہے کسی ایسے بندے پہ ڈالی جائے گی نا کہ جس کے کہنے پہ وہاں تک گئے. تو یہ ایک بڑا کمپلیکیٹڈ سا سوال میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. جی ہاں، بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہے. دیکھیے میں فیل کرتا ہوں کہ ایسے فیصلوں کی ذمہ داری کسی ایک شخص کے اوپر ڈالنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہوگا. لازمی بات ہے وہاں اور بھی لوگ تھے، لازمی بات ہے کہ وہاں بات ہوئی ہوگی، لازمی بات ہے کہ شاید کوئی فیصلہ بھی کیا گیا ہو جس کے مطابق وہ سٹیپ لیا گیا جو کہ آگے بڑھنے کا تھا، اور اس کے بعد جو ہوا وہ تو اس کو ڈسکرائب کرنے کی کوشش. ایک فائنل کال تھی، کتنی دفعہ فائنل کال، فائنل ایگزامز ایک بار ہوتے ہیں، وہ آپ سپلی میں دوسری بار اپیئر ہو سکتے ہیں، کوئی ایک دو چانسز ہوتے ہیں، تو وہ آپ کی وہ جو لائیوز ہیں وہ کتنی آپ یوز کریں گے پولیٹیکلی؟ نارمل سرکمسٹانسز میں ڈو اور ڈائی کی بات نہیں ہوتی، نہ ہونی چاہیے. لیکن ایک پچھلے 2.25 سال سے جس طریقے سے جس بہتات میں ہماری پارٹی کو ریاستی فسطائیت کا نشانہ بنایا گیا ہے، ہمارے لوگوں کے ساتھ جو ہوا ہے، میں اوائڈ کرتا ہوں اس ساری چیز کے بارے میں بات کرنے کے لیے.
تو اس کے بعد ہمارے پاس کوئی اور آپشن رہا نہیں تھا کہ جی اب ہم نے سارا کچھ جو ہے، نہ پارلیمنٹ کے اندر ہماری سنوائی ہوئی، نہ قانونی محاذ کے اوپر ہمیں انصاف ملا، نہ ہمیں اپنے پرامن احتجاج کرنے کے لیے ایڈمنسٹریشن نے اجازت دی کبھی آج تک. آپ کو پتہ ہے جو 3-4 ہم نے جلسے کیے ہیں اس وہ کس طریقے سے کن حالات میں وہ ہم نے کیے ہیں، اور اس کے بعد اس کا ریئیکشن ہوا ہے، کتنے ہزاروں مقدمے جو ہیں ہمارے لوگوں کے اوپر درج ہوئے ہیں. تو یہ بڑے ہی اسپیشل قسم کے سرکمسٹانسز تھے جن میں کہ یہ اگر ایک لمحے کے لیے میں آپ کا آرگیومنٹ بائی کروں کہ اسپیشل یونیک سرکمسٹانسز ہیں جو پی ٹی آئی جن کو فیس کر رہی ہے، تو پھر اگر یہی واحد ایک راستہ تھا تو اس کی اسٹریٹجی تو پھر بہت مضبوط ہونی چاہیے تھی. ایک جو شوکت یوسف زئی یا دیگر بات کریں، وہ کہہ رہے ہیں جو حکمت عملی تھی ہی نہیں، جو کہ اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے کہ ایک لمحے میں وہ کراؤڈ لیڈ کرنے کی سچویشن میں آ گیا تھا، اور جو لیڈرز تھے دے ہیڈ ٹو ٹیک دا بیک سیٹ، جو کہ کبھی بھی آپ کو پتہ ہے بہت اچھا آپٹکس بھی نہیں ہوتا اور وہ بڑا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، جو کہ ہوا پاکستان تحریک انصاف کی فائنل کال کے معاملے میں. نہیں تھی حکمت عملی؟ بالکل تھی جی، حکمت عملی بالکل موجود تھی. اب حکمت عملی کے ہونے میں اور حکمت عملی کو ایکسیکیوٹ کرنا یہ 2 ڈفرینٹ چیزیں ہیں. شاید حکمت عملی بالکل موجود تھی، بڑا کلیئر تھا کہ ہم نے گو سلو جانا ہے، بہت کلیئر تھا کہ جی ہم نے اسٹریٹ اوے جو ڈی چوک کی طرف نہیں جانا، یہ بڑا کلیئر تھا، ہر چیز بڑی کلیئر تھی. لیکن اس کی امپلیمنٹیشن میں جو پریشرز بلڈ ہوئے اس وقت کے سرکمسٹانسز میں، کراؤڈ کا پریشر اور باقی سرکمسٹانشل پریشر جو بلڈ ہوا، اس کی وجہ سے شاید اس کی امپلیمنٹیشن میں کہیں فلاز رہ گئے تھے. اب 1-2 باتیں جو بشرا بی بی، ظاہر ہے وہ اب شی از سینٹر آف دا ڈسکشن، تو ہم ان کو اوائڈ اس بات پہ نہیں کر سکتے کہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ وہ ایک گھریلو خاتون ہے. ایک تو ان کی بہن مختلف طرح کے دعوے کر رہی ہیں، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ میری بہن کو شاید یرغمال بنا لیا، اغوا کر لیا، ان کے نمبرز بند ہیں. ان کا ٹویٹ آپ نے پڑھ لیا نا کل کا، ان کا آ گیا ہے، ان کی بہن کا آ گیا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کی بات ہو گئی ہے اور ایسی کوئی حقیقت سب ٹھیک ہے. لیکن ایسے بات کہنے کی نوبت بھی کیوں آتی ہے راؤ صاحب؟ کیونکہ یہ جو کیوس ہے اس میں تو ایڈ آن کرے نا یہ سارے فیکٹرز. ان کی بہن صاحبہ نے بہت غلطی کی ہے، کیونکہ اس میں کسی قسم کی کوئی حقیقت نہیں تھی، اور وہ فرینٹک ہو گئیں اور انہوں نے یہ اس پبلک ڈومین میں آ کے ساری کچھ بات کی. اس طریقے سے نہیں کرتے. اور پھر کل ان کا اپنا ٹویٹ آیا اور وہ ایک قسم کا ایک معذرت خواہانہ ٹویٹ تھا. فیصل باٹا صاحب کی بات کو کیسے آپ رسپونڈ کرتے ہیں؟ وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ شی از ڈینجر زون ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے. اب وہ ان کی بیوی ہیں، اہلیہ ہیں. فیصل باٹا صاحب کی بات کے اوپر نہ میں نے کبھی ان کو امپورٹنس دی ہے، نہ میں آج یہاں بیٹھے ہوئے ان کی بیان کو امپورٹنس دینا چاہوں گا. نہیں، وہ ان کے ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ اس قسم کے بیان دیتے ہیں، اور وہ وجہ ہے کہ پارٹی کے اندر ڈائسینشن، پارٹی کے اندر ڈویژن، پارٹی کے اندر ڈسیونٹی کریٹ کرنا. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو فال پرے ٹو دیٹ. نو. پی ٹی آئی اس سارے انتشار سے سروائیو کر جائے گی انشاءاللہ، اسٹرانگر دین ایور بیفور. اور کیا اپنی اسٹریٹجی، یہ جو حملہ آور ہونے کی اسٹریٹجی ہے، جس کو لوگ حملہ آور ہونا کہتے ہیں، لیکن سم ہاؤ ایسے لگتا ہے جس طرح سے کراؤڈ نے اوور پاور کر لیا آپ کے لیڈرز کو، تو ایسے لگتا ہے کہ ظاہر ہے وہ جو جتھے کا کانسیپٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں نظر آتے ہیں. تو آپ کو ظاہر ہے اس کو بھی نیویگیٹ کرنا ہے پولیٹیکلی. آپ اپنی اسٹریٹجی تبدیل کریں گے؟ تنزیلہ، میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں بھی اور باقی تمام پروگرامز میں آپ ریکارڈ نکال کے دیکھ لیجیے، میں نے ہمیشہ ڈائلاگ کی بات کی ہے، بیٹھ کے بات کرنے کی بات کی ہے. میں آج بھی ری اسٹیٹ کرتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان جو بات چیت ہے وہ ناگزیر ہے. اس کے بغیر ملک جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. ہونی پڑے گی بات چیت، اور ایک قسم کی بات چیت ہماری ہو بھی رہی تھی. لیکن اگر آپ اسٹیٹ کو اتنا پش کریں گے، یعنی کہ ڈی چوک تک آپ پہنچ گئے تھے، وہاں پہ رک جاتے، کنٹینر سے اس طرف بیٹھ جاتے. اب میں نے اس کا جواب تو پہلے بھی دے لیا کہ جی وہ سرکمسٹانسز میں رکھا لے کہ جو سرکمسٹینشل پریشر جو تھا، آپ کے پاس وہ ایک جو آپشن ونڈو اوپن ہوتی ہے کہیں کنیکشن ہونے کی، وہ دوبارہ سے وہ کیا رابطہ منقطع ہو گیا والی سچویشن میں آپ چلے جاتے ہیں، اپنی ہی غلطیوں سے چلے جاتے شاید. سیٹ بیک ہے، پروسیس آف ڈائلاگ، پروسیس آف بات چیت کے لیے ایک سیٹ بیک ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ سیٹ بیک جو ہے اس کو ہم اوور کم کر لیں گے. آخری سوال، گورنر راج کی باتیں ہوتی ہیں خیبر پختونخوا میں، ڈو یو تھنک اگر ایسا کچھ ہوا پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کو کر پائے گی ہینڈل فیس؟ بالکل ہینڈل کریں گے جی. میرا خیال ہے کہ اگر گورنر راج کی بات کی جائے گی تو معاشرے کی جو نفرتیں ہیں ان میں اضافہ کرنے کی کوشش کی جائے گی. یہ ایک بالکل پاگل پن ہوگا، نہیں سوچنا چاہیے ان کو اس قسم کا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن میں اب جو درد ریکوائرمنٹس ہیں
وہ پوری کرنا بھی بہت مشکل ہے. اس میں سے ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ جو اس صوبے کی اسمبلی ہو وہ ایک ریزولوشن پاس کرے گی کہ وہ گورنر راج نافذ کیا جائے. وہ نہیں ہوگا. تو ہاں کانسٹیٹیوشن کی وائلیشنز ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ جی نہیں ہو سکتا, یہ کر سکتے ہیں. اگر یہ لوگ اس قسم کے کسی پاگل پن کے اوپر اتر آئیں تو وہ کر بھی سکتے ہیں, لیکن پھر قانونی محاذ موجود ہے, وہاں اس کو چیلنج کریں گے. کیا بشرا بی بی اب سارے فیصلے کرتی ہوئی تو نہیں دکھائی دیں گے لوگوں کو, یہ بھی لگ رہا ہے؟ نہیں جی نہیں, پولیٹیکل کمیٹی ہے, وہ فیصلے کرتی ہے اور وہی فیصلے کرتی رہے گی. بہت شکریہ رؤف حسن صاحب. گفتگو سنی آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کے لیے اتنا, انشاءاللہ کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.